अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, इस्लामी तारीख़ में कुछ शख्सियात ऐसी हैं जिन्होंने इल्म, तकवा और इस्तिकामत की ऐसी मिसालें कायम की जो सदियों बाद भी हमारे लिए मशअल राह हैं। इन्हीं में से एक अजीमुल मर्तबत शख्सियत इमाम मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह हैं, जिन्हें इमाम दारुल हिजरत यानी मदीना मुनव्वरा का इमाम भी कहा जाता है। आप ना सिर्फ इल्म हदीस के एक बड़े इमाम थे, बल्कि इस्लामी फ़िक़ह के 4 बड़े मकातब फ़िक्र में से एक फ़िक़ह मालिकी के बानी भी थे। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की फ़िक़ह, इल्म, दयानत और हिकमत ने उम्मत मुसलमा को एक मजबूत कानूनी, शरई और समाजी निज़ाम फराहम किया, जिसकी रोशनी में आज भी कई इस्लामी ममालिक अपने अदालती और फ़िक़ही निज़ाम को चला रहे हैं। इस वीडियो में हम तफसील से देखेंगे कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कौन थे, इनकी ज़िंदगी कैसी थी, इनके इल्मी कारनामे क्या थे, फ़िक़ह मालिकी क्या है और आज इसके क्या असरात हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। इमाम मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह सन 93 हिजरी बमुताबिक 711 ईस्वी में मदीना मनव्वरा में पैदा हुए। आपका ताल्लुक़ अरब कबीले असबही से था, जो असल में यमन से ताल्लुक़ रखता था, लेकिन कई नस्लों से मदीना में आबाद था। आपके दादा मालिक बिन अबी आमिर मदीना के मुअज़्ज़ज़ और दीनदार अफराद में शुमार होते थे, और आपके वालिद अनस रहमतुल्लाह अलैह भी एक नेक और बाअमल मुसलमान थे। आपकी वालदा आलिया बिनते शुरैक एक फाजिला खातून थीं, जिन्होंने इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की इब्तिदाई तरबियत में अहम किरदार अदा किया। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह को बचपन ही से इल्म का शौक़ था। आपने कुरान मजीद हिफ्ज़ किया और इब्तिदाई दीनी तालीम हासिल की। जब आपने अपनी वालदा से इल्म हदीस सीखने की ख्वाहिश का इजहार किया, तो इन्होंने आपको मशवरा दिया कि इल्म हासिल करने से पहले अदब सीखो। यही वजह थी कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने हमेशा अपने उसातिज़ा का इंतहाई अदब व एहतराम किया। आपके अव्वलीन उसातिज़ा में इमाम नाफे रहमतुल्लाह अलैह शामिल हैं, जो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द और आज़ाद करदा ग़ुलाम थे। इमाम नाफे रहमतुल्लाह अलैह का इल्मी सिलसिला बराह रास्त हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जा मिलता है, जिसने इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के इल्म को एक मजबूत बुनियाद फराहम की। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने तकरीबन 600 मशहूर उसातिज़ा से इल्म हासिल किया, जिनमें से अक्सर ताबईन थे, यानी वो अफराद जिन्होंने सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम से बराह रास्त इल्म हासिल किया था। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने मदीना में हदीस और फ़िक़ह की तदरीस शुरू की, और जल्द ही लोग जोक दर जोक आपके दुरूस में शरीक होने लगे। आपका हल्का दर्स मस्जिद नबवी में कायम था, जहाँ तुलबा ज़मीन पर बैठते और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह हदीस बयान करते। आप हदीस बयान करते वक्त मुकम्मल अदब का मुज़ाहिरा करते, यहाँ तक कि खुद सीधे बैठकर साफ़ सुथरा लिबास पहनकर हदीस सुनाते, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस का मुकम्मल एहतराम किया जा सके। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का सबसे बड़ा इल्मी कारनामा मोता इमाम मालिक है, जो तारीख़ इस्लाम की अव्वलीन और मुस्तनद तरीन हदीस व फ़िक़ह की किताबों में शुमार होती है। इस किताब को लिखने में आपने 40 साल लगाए, और इसमें तकरीबन 1720 अहादीस शामिल की, जिन्हें आपने बड़ी तहकीक और छानबीन के बाद मुंतखब किया था। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की फ़िक़ह और हदीस में कुछ अहम उसूल ये हैं। अमले अहले मदीना। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक मदीना मुनव्वरा में राइज फ़िक़ही और अमली रवायात सबसे ज़्यादा मुस्तनद थीं, क्योंकि वहाँ सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम की बड़ी तादाद रहती थी। हदीस की सख्त जांच पड़ताल। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह सिर्फ सही और मुस्तनद अहदीस को कबूल करते थे और ज़ईफ़ रवायात को तर्क कर देते थे। क़यास और इस्तिहसान। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने क़यास यानी इज्तिहाद को कबूल किया, लेकिन सिर्फ उस वक्त
جب حدیث یا قرآن سے کوئی واضح دلیل نہ ملے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں کئی ایسے مواقع آئے جب حکمرانوں نے ان پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی، لیکن آپ نے ہمیشہ حق اور سچائی کے دامن کو تھامے رکھا۔ آپ کی استقامت کا سب سے مشہور واقعہ عباسی خلافت کے دور میں پیش آیا، جب خلیفہ ابو جعفر منصور اور مدینہ کے گورنر جعفر بن سلیمان نے آپ پر سیاسی دباؤ ڈالنے کی کوشش کی۔ اس وقت عباسی خلافت مضبوط ہو رہی تھی اور حکمران چاہتے تھے کہ علماء ان کے سیاسی فیصلوں کی حمایت کریں تاکہ عوام ان کی حکومت کو شرعی حیثیت دیں۔ ایک اہم مسئلہ یہ تھا کہ خلیفہ منصور نے بیعت بالاکراہ، زبردستی بیعت کا طریقہ اپنایا تھا، یعنی وہ عوام کو مجبور کر رہے تھے کہ وہ ان کے خلاف کسی اور کو حکمران نہ مانے۔ اس پس منظر میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے کہا گیا کہ وہ ایسا فتویٰ جاری کریں جس میں یہ ثابت کیا جا سکے کہ جب کوئی بیعت کرتا ہے تو وہ ہمیشہ کے لیے واجب ہو جاتی ہے اور اسے توڑنا جائز نہیں۔ یہ دراصل عباسی حکمرانوں کے سیاسی مفاد کے لیے تھا تاکہ ان کے خلاف کوئی بغاوت نہ کر سکے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے واضح طور پر فرمایا کہ بیعت اگر زبردستی لی جائے تو وہ شرعاً معتبر نہیں ہوتی، کیونکہ اسلام میں کسی کو جبر کا نشانہ بنا کر بیعت لینا درست نہیں۔ یہ فتویٰ اس وقت کے حکمرانوں کے خلاف تھا، کیونکہ اس کے نتیجے میں عباسیوں کے مخالفین کو جواز مل سکتا تھا کہ وہ ان کی بیعت کو مسترد کر سکتے ہیں۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے اس فتوے نے مدینہ کے گورنر جعفر بن سلیمان کو غصے میں مبتلا کر دیا اور انہوں نے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو مدینہ کی گلیوں میں سر عام کوڑے مارے گئے۔ روایات کے مطابق انہیں 70 کوڑے مارے گئے، یہاں تک کہ ان کے جسم پر گہرے زخم پڑ گئے اور ان کا کندھا اتر گیا۔ لیکن اس تمام ظلم کے باوجود امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے موقف سے ذرا برابر بھی پیچھے ہٹنے سے انکار کر دیا۔ یہ ایک غیر معمولی واقعہ تھا، کیونکہ ایک طرف عباسی خلافت تھی جو ایک زبردست طاقت رکھتی تھی، اور دوسری طرف ایک عالم دین جو صرف اللہ کے احکام پر عمل پیرا تھا اور کسی سیاسی دباؤ کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ جب یہ خبر پھیلی کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو ظلم و ستم کا نشانہ بنایا گیا ہے تو عوام میں شدید غصہ پیدا ہوا۔ مدینہ کے لوگوں نے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی حمایت میں آواز بلند کی اور اس معاملے نے اتنی شدت اختیار کر لی کہ عباسی حکمرانوں کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ بعد میں خلیفہ ابو جعفر منصور نے خود امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے معذرت کی اور انہیں اپنے دربار میں بلا کر عزت و احترام سے نوازا۔ انہوں نے یہاں تک پیشکش کی کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ بغداد آ کر خلافت کا سرکاری قاضی، چیف جسٹس بن جائیں، لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اس پیشکش کو بھی ٹھکرا دیا۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے اس موقف نے اسلامی تاریخ میں ایک اہم نظیر قائم کی کہ ایک عالم دین کو کسی بھی صورت میں ظالم حکمرانوں کا اعلیٰ کار نہیں بننا چاہیے۔ ان کی استقامت نے بعد کے تمام ائمہ اور علماء کے لیے ایک مثال قائم کی کہ دین اسلام میں سچائی اور اصولوں پر کھڑے رہنا سب سے بڑی ذمہ داری ہے، چاہے اس کے لیے کتنی ہی بڑی قربانی کیوں نہ دینی پڑے۔ یہی وجہ ہے کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا نام آج بھی عزت و احترام کے ساتھ لیا جاتا ہے اور ان کی جرأت اور استقامت کو اسلامی تاریخ میں سنہری حروف میں لکھا گیا ہے۔ فقہ مالکی کا دائرہ وسیع ہے اور اس کی کچھ بنیادی خصوصیات یہ ہیں۔ قرآن و حدیث۔ فقہ مالکی میں سب سے پہلی دلیل قرآن اور پھر صحیح حدیث ہیں۔ عمل اہل مدینہ۔ مدینہ منورہ میں جو طریقے رائج تھے، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ انہیں اہم دلیل مانتے تھے۔ قیاس اور استحسان۔ اگر براہ راست دلیل نہ ہو تو عقل اور اجتہاد سے کام لیا جا سکتا ہے۔ مصالح مرسلہ، یعنی عوامی فلاح و بہبود کو بھی فقہ میں مد نظر رکھا جاتا ہے۔ فقہ مالکی آج بھی کئی ممالک میں رائج ہے، جیسے شمالی افریقہ، مراکش، الجزائر، لیبیا، تیونس، مغربی افریقہ، نائجیریا، مالی، سینیگال، خلیجی ممالک، بحرین، کویت، سعودی عرب میں مدینہ۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی پوری زندگی علم حدیث اور فقہ کی خدمات میں گزاری۔ آپ کے شاگردوں میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جیسے بڑے علماء شامل ہیں۔
जिन्होंने बाद में अपना फ़िक़ी मकतब फ़िक्र कायम किया। 179 हिजरी बमुताबिक 795 ईस्वी में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल हुआ और इन्हें जन्नतुल बक़ी में दफन किया गया। इनकी इल्मी खिदमात आज भी ज़िंदा हैं और फ़िक़ह मालिकी पूरी इस्लामी दुनिया में नाफिजुल अमल है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह वो हस्ती हैं जिन्होंने इस्लामी फ़िक़ह को एक मजबूत बुनियाद दी और अपने असूलों पर सख्ती से कायम रहे। इनकी किताब मोता इमाम मालिक आज भी इस्लामी कानून की सबसे मोतबर किताबों में शामिल है। फ़िक़ह मालिकी की जामयत और अमली हैसियत इसे दीगर मुकातबे फ़िक्र से मुमताज़ करती है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।